अस्सलाम वालेकुम जनाब। खैरियत से हैं आप? ठीक हैं आप? बहुत कोशिश कर रहे हैं जी चैनल के लिए, और उसमें बेहतरीन भी हो रहा है, ग्रो कर रहा है। ज़ाहिरन इतना नहीं नज़र आ रहा, लेकिन जब मैं टाइमिंग देखता हूँ उसकी कि कितना वॉच हुआ है तो वो बढ़ रहा है। तो किसी टाइम में काफ़ी सारी वीडियोस बढ़ जाती हैं, कभी रुक जाती हैं। बहरहाल आपका बहुत शुक्रिया। अच्छा, इंटरेस्टिंगली देखें, जो पाकिस्तान का जो जवाब था, यानी कि जो रिस्पांस था, वो बहुत ही ज़बरदस्त था इंडिया के मामले के अंदर। और जो उनका प्लान था वो बिल्कुल बेनकाब हुआ। और देखिए, नॉन प्रोफेशनल जब लोग करते हैं ना इस किस्म का काम, तो उनको आप कह लें कि सिक्रेसी का जो ना इतना इल्म नहीं होता। तो जो टेलीग्राम का जो एक साइड है, और ये बहुत सिक्योर साइड है। अगर इसको कुछ लोग कह रहे हैं कि शायद ये सिक्योर नहीं है, तो ये व्हाट्सएप की निस्बत तो बहुत ही ज़्यादा सिक्योर है। इसको बहुत ज़्यादा लोग इस्तेमाल करते हैं। एक और भी साइड है, बहरहाल हमें उससे फ़र्क नहीं पड़ता। इनमें ग्रुप्स बनते हैं, उसके अंदर इंफॉर्मेशन शेयर होती हैं। और टेलीग्राम का जो एडवांटेज ये है कि वो बड़ी फाइल्स जो है ना, वो ज़्यादा जो है ना, वो अपना मूविंग के लिए या शेयरिंग के लिए इस्तेमाल हो जाती हैं। तो इसलिए ये बहुत ज़्यादा चलती है उन ग्रुप्स में जो थोड़े से आप कह लें कि ऑफिशियल होते हैं। बहरहाल उसकी जो ये चैट रिलीज हुई है और जिस तरीके से पब्लिक के अंदर आई है, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप टेलीग्राम को कुछ कह सकें। इसका मतलब ये है कि जो पाकिस्तान की साइड से, या वो जो एक्टिव हैं इस वक्त में, जो इन मामलात को एक्सपोज करना चाहते हैं, हो सकता है कि कोई मीडिया ग्रुप हो, उनकी अप्रोच में ये आई है। कोई भी चीज़ उनसे ना नामुमकिन नहीं होती। जैसे कि चले नाम लेंगे तो फिर वो ज़रा और गलत हो जाता है, लेकिन बहुत अच्छा हुआ है कि उन्होंने जिस तरीके से प्लान किया हुआ था कि जी 36 घंटे के बाद ऐसा करेंगे वैसा करेंगे, उसका करना जो सा ना वो बड़ा जो सा मायना खेज होता है। तो कहते हैं कि झूठ भी बोलता है कोई तो वो ज़रा तरीके से बोले तो उसको पकड़ना मुश्किल हो जाता है। यहाँ तो मसला ये है कि इंडिया के जो बैठे हुए हैं जो मीडिया के ऊपर लोग, उनको तो अगर कोई ये बता देना कि मोदी जी की बेगम वो प्रेग्नेंट हो गई हैं, तो उसका इल्ज़ाम भी वो पाकिस्तान पे लगा देंगे। वो ये भी नहीं सोचेंगे कि मोदी की तो बेगम है ही नहीं है। तो इसलिए हो सकता है ये कहानी खुद ब खुद एक्सपोज हो गई हो। तो बहरहाल इंटरेस्टिंग सूरत हाल है। अब मैं बात करने लगा हूँ जनाब ये कि इस जंग को अमेरिका और जो यूरोप है वो एक्टिव हुआ है कि किसी तरीके से इसको रोका जाए। ये अनबैलेंस हो गया मामला। अगर जो इंडिया का पल्ला भारी होता ना, तो ये कभी भी ना रोकते। और पानी के मामले के अंदर पाकिस्तान अभी तक जो है ना डिले है। तो ये खबर जो है ना, ये बात पहुंचनी चाहिए जो अथॉरिटीज़ हैं उन तक, कि भाई ये मामला इतना आसान नहीं है कि अगर पानी के मामले पे इस वक्त में खामोश रहेंगे और एक दफ़ा इंडिया ने काम शुरू कर दिया, तो पूरी दुनिया की ताकतें ये कहेंगी कि भाई आपका हक था कि आप रोकते, आपकी खामोशी रजामंदी थी। तो अब जो है ना नई बात शुरू कर लो। तो दुनिया में किसी जगह पे भी इंसाफ का कोई डिपार्टमेंट नहीं है, ये आपको खुद छीनना पड़ता है। तो वर्ल्ड बैंक ऐसा नहीं करेगा कि वो ये कहे कि जनाब हाँ हाँ उस वक्त में ये बात कही थी। बल्कि ये जो 3 दरिया जो इंडिया इस्तेमाल करता है, इनका जो पानी है उसके ऊपर भी एक्स्ट्राऑर्डिनरी बंद बांधे हैं। लेवल का जो मसला है उसके अंदर भी पाकिस्तान मार्शल्लाओं की वजह से नहीं बोला। और पाकिस्तान में कोई ऐसी इलेक्टेड गवर्नमेंट नहीं थी कि जो इसके ऊपर बात उठाती और इसको इशू में लेके आती, बल्कि उनको अपने मफादात चाहिए थे। तो ये जो था ना पाकिस्तान के लिए बड़ा अलमिया। इंडिया को सबक सिखाना क्यों ज़रूरी है देखें, इसकी एक यूं का समझ लें कि पहले ज़माने के अंदर ना, अभी भी होता है गांव देहातों में ऐसी जगहों पे जहाँ पे लोग पहुंच नहीं सकते, मोस्टली ये खवातीन के साथ होता था, लेकिन मर्दों के साथ भी होता था कि औरत को डायन करार दे देते थे। और वो डायन क्या होती थी कि वो, उसको तो या इंजाइनिटी होती थी, या वो ब्लड प्रेशर होता था, या इस किस्म की कोई बीमारी होती थी। तो वो आउट ऑफ माइंड हुई हुई होती थी, या फिर वो खुद साख्ता ऐसी बनी हुई होती थी कि बेहिस लोग होते हैं उनमें वो होती थी कि हर मसले के अंदर ना उसने घुसे हुए होना होता था। कोई काम नहीं ठीक होने देना, अपनी चप चप लगाए रखनी।
اور کسی بھی طریقے کی جو ہے نا کوئی ایکٹیویٹی اس کے اندر اس نے اپنا لچ تل دینا، جس کی وجہ سے پورا پورا خاندان جو ہے نا پریشان ہو جاتا تھا، نہ وہ رکتی تھی موسٹلی، کیونکہ مور دین 90% عورتوں کے ساتھ یہ زیادتیاں ہوئی ہیں. تو مور دین 90% پھر یہ ہوتا تھا کہ سب مل کے فیصلہ کرتے تھے کہ اس کے اوپر ڈائن ہے، اس کے اوپر چڑیل کا سر ہے، اس کے اوپر جنات ہیں، تو اس کو کچھ سمجھ نہیں آتی اور اس نے آخر کر دی ہوئی ہے، تو لہٰذا جو ہے نا اس کو مار دیتے ہیں. اب اس کو جلا کے بھی مارتے تھے، دفنا بھی دیتے تھے، یا زندہ ہی دفنا دیتے تھے، کچھ بھی طریقہ کار ہوتا تھا. تو کرتا کون تھا؟ یہ اس کا باپ، بھائی، بیٹے، یہ سارے مل کے جو ہے نا، یعنی کہ جو بھی کچھ جوان ہے، بوڑھی ہے، جو بھی ہے نا، زیادہ تر یہ ہوتا تھا. مردوں کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہوتا تھا لیکن بہت کم ہوتا تھا، عورتوں کے ساتھ بہت زیادہ ہوتا تھا. تو اب یہ فطرت کی بات ہے. اس وقت میں جو بھارت ہے نا، وہ موجودہ وقت کی ڈائن بن گیا. اچھا، اس وقت میں ڈائن کیوں نہیں ہوتی زیادہ تر دنیا کے اندر؟ اس لیے کہ کوئی اس طرح کے مسائل ہوتے ہیں تو لوگ اس کو ہاسپٹل لے کے جاتے ہیں، ڈاکٹر چیک کر کے بتاتا ہے کہ بھائی اس کو تو بلڈ پریشر ہے، ہائی بلڈ پریشر ہے. اگر یہ بلڈ پریشر کی صبح اور شام یا یہ اتنی مقدار نہیں لے گی تو یہ آؤٹ آف کنٹرول رہے گی، اس کو تو خود نہیں سمجھ میں آتا، یہ تو بالکل انوسینٹ ہے. تو وہ ڈائن کم ہوئی. لیکن اس وقت کی جو ڈائن ہے نا، وہ ہے بھارت. اس کا کوئی علاج نہیں سمجھ میں آ رہا، اس لیے کہ اس کے یہ صدیوں سے یہ غلام رہے ہیں. یہ جو ہندو، یہ جو سرکل ہے نا سارا، یہ غلام رہا ہے. اب انہوں نے 4 پیسے کما لیے ہیں، میڈیا ان کے ہاتھ میں آ گیا، یعنی کہ آزادی آ گئی ہے. کتے سے بھی زیادہ جو ہے نا بھونک رہے ہیں اور بلا اشتعال جو ہے نا دوسروں کے اوپر جو ہے نا چڑھ دوڑے ہوئے ہیں. دیکھیں، یہ جو کسی کو اچھا برا نہیں کہنا چاہیے، آپ اپنے معاشرے میں خود اندازہ لگائیں. کوئی موچی ہے یا ماشکی ہے، وہ اس معاشرے کا حصہ ہے لیکن ان کو کمتر جانا جاتا ہے. وہ یورپ پہنچ گیا یا امریکہ پہنچ گیا، ان میں سے ایک آدھا دانہ، یا وہ خود پہنچ گیا، ٹھیک ہے. اب اس کے پاس پیسے آ گئے، یا اس نے پاکستان میں محنت کی، میں پاکستانی کی مثال دے رہا ہوں، اس کے پاس 4 پیسے آ گئے تو وہ بن گیا رانا یا گجر، یا اس نے اپنے آپ کو جو ہے نا جٹ کلوا لیا اور ایسی صورتحال ہو گئی. اس شخص کو اگر اس کے پاس ٹھیک ٹھاک پیسہ آ گیا، آپ سمجھ لیں کسی عزت دار کی عزت نہیں محفوظ ہوگی، کیونکہ اس کے اندر کا خوف جو ہے نا، وہ کہے گا کہ یہ سید زادہ ہے. اس سے پہلے کہ بات ادھر آئے، اس کو وہ 4 گالیاں دے دے گا، اس کی ماں کی، بہن کی، اس کی ایسی تیسی. پھر اور اگر خدا نہ خواستہ وہ پیسے میں بہت کمزور پڑ گیا، کوئی ملک ہے یا کوئی چودھری ہے، اور حقیقتاً تو اس کو وہ اتنا پنچ کرے گا کہ وہ کہے گا کہ یار میں کس عذاب میں پھنس گیا ہوں. تو ایسے کچھ واقعات تھے، تو اس کے اندر جو ہے نا یہ چیز آئی. اب میں اس طرف نہیں جانا چاہتا. سیم جو ہے نا صورتحال اگر آپ دیکھیں نا ان بھارتیوں کی ہے، ان کو صدیوں سے غلام رکھا گیا. آج ان کے پاس کوشش کر کے اور کچھ مواقع ایسے ملے اور کچھ ان کی اپنی محنت تھی، کیونکہ یہ آگے بڑھے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. کسی کی کوئی اچھی اعلیٰ کارکردگی ہے، کوئی ماشکی ہے یا کوئی آپ سمجھ لیں کوئی بھی جن کو ہم کمتر قوم کہتے ہیں، وہ اگر آگے بڑھ گیا تو اس کی اچھی بات ہے. لیکن وہ دوسروں کی عزتوں کا دشمن ہو جائے تو پھر وہ جو انسان مسائل کچھ اور طرف چلے جاتے ہیں. تو یہ بھارتیوں کی، انڈینز کی یہ اچھی بات ہے کہ انہوں نے گجرات سے، پنجاب سے لوگوں نے بہت ایفرٹس کی، بہت آگے نکلے، اور بہت سارے جو ہے نا کیرالا وغیرہ کے جو لوگ ہیں انہوں نے بہت محنت کی. تو اس وقت میں کیا صورتحال بنی ہوئی ہے، یہ ان کے جو کمینے لوگ ہیں نا وہ آ گئے ہیں میڈیا کے اوپر، اور ان کے جو صحیح اصل میں کمین ہے نا، جس طریقے سے مودی ٹائپ کے سے لوگ ہو گئے، یہ آ گئے ہیں طاقت کے اندر. یہ کہتے ہیں ہم اونچی ذات کے ہیں، حالانکہ یہ اونچی ذات کے نہیں ہیں. ان کی اگر ہسٹری آپ دیکھو تو یہ کچھ اور چیز ہے. اور جن بیچاروں کو انہوں نے دلت وغیرہ کو جو ہے نا دبایا ہوا ہے اور شودر بنایا ہوا ہے، وہ بھی انسان ہے، اسی طرح کے ہی ہیں. لیکن بس آپ سمجھیں کہ ان کے سامنے وہ شودر ہیں، دلت مطلب وہ کمتر ہیں. لیکن یہ کسی اور کے سامنے جو ہے نا اسی طریقے سے کا طبقہ رکھتے ہیں. تو یہ ان کے اندر کا خوف ہے کہ جی آج ہم سعودی عرب کو بھی نہیں چھوڑیں گے، ہم پہلے مڈل ایسٹ میں یوں گھسیں گے، پھر ان کو برباد کر دیں گے، پھر ہم پیسہ سارا شفٹ کر لیں گے. یہاں پر جو ہے نا یہ پاکستان جو ہے نا، یہاں کے جو لوگ ہیں، انہوں نے
आज़ादी हासिल की है, चीन की आज़ादी हासिल की है, पूरी इंडिया के अंदर से जो है ना और इस खत्ते के अंदर से लोगों ने जद्दोजहद की और अपने लिए एक स्टेट बनाई है। तो ये उनको जो है ना हजम नहीं हो रही, वो कहते हैं ये भारत है, ये काबुल तक अपने आप को भारत गिनते यार नया दौर है, नई सूरत हाल है, लेकिन नस्लें जो उनसी है ना वो पुरानी हैं, तो नस्लें नई नहीं बनती। तो समझ गए होंगे आप बात के क्या मसला है। तो बहरहाल इंशाल्लाह जंग अच्छी चीज़ नहीं है, लेकिन एक बात ज़रूर है जो मालूमात है वो ये है कि अगर जंग छिड़ी ना तो ऐसा नहीं है कि 10 मिसाइल अगर इंडिया से आ गए और किसी चीज़ को उन्होंने टारगेट किया, या 10 एयरक्राफ्ट अपना फाइटर प्लेन्स इंटर होते हैं और किसी तरीके से वो मिशन कंप्लीट करके पकड़े जाते हैं या भाग जाते हैं। तो ऐसा नहीं होगा कि जी वो 10 आए थे उनमें से 5 गिरा लिए, 4 गिरा लिए, बाकी भाग गए, नहीं। फिर इधर से भी जाएंगे और फिर वो 10 नहीं जाएंगे, और अगर 10 मिसाइल आएंगे तो फिर इधर से 10 नहीं जाएंगे, वो फिर अनगिनत होंगे। इसलिए कि एक दफ़ा वॉर डिक्लेयर करे, इस चीज़ के इंतज़ार में सब बैठे हुए हैं, क्योंकि ये डाइन जो सी है ना ये किसी को जीने नहीं दे रही। कोई एक इंडिया का ऐसा पड़ोसी नहीं है जिससे इनके ताल्लुकात अच्छे हों, इन्होंने बैंड बजा कर रखी हुई है, और कोई एक कंट्री इनके शर से महफूज नहीं है, बिलखुसूस पूरा का पूरा मिडिल ईस्ट। ऐसा नहीं है कि ये कोई इंटेलिजेंस के अंदर की रिपोर्ट है, इनकी नेचर देख लें, इनके लोगों से मिलें, इनसे बात करें, पता लग जाता है कि ये किस किस तरीके से यूएई को कैसे गालियां देते हैं, ये ओमान को, कतर को, सऊदी अरेबिया को ये कैसे मतलब समझते हैं कि बस हम एक दफ़ा जो है ना इनके ऊपर छा जाए, एक दफ़ा चौधरी जो है ना हमारे मोची के नीचे लगे, फिर देखो उसकी इज्जत का चकनाचूर कैसे करता है। बहुत शुक्रिया जी, अल्लाह हाफिज़।